अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से। आज जो अदालती कमीशन बनाया गया उसने सदर पाकिस्तान आसिफ जरदारी साहब को, आर्मी चीफ, DGI और मियां नवाज शरीफ साहब को नोटिस जारी कर दिया। आपको याद होगा जब अदालत ने नोटिस जारी किए थे सदर पाकिस्तान को, उस वक्त वफाक का ये मौकफ था कि जो वफाक का जवाब है वही आसिफ जरदारी साहब का जवाब है और ये भी कि उनको इस्तिस्ना हासिल है तमाम मामलात से। दूसरी तरफ तौहीन अदालत के नोटिस भी जारी कर दिए गए अदालत की जानिब से। NRO के लिए 10 तारीख हतमी तारीख करार दे दी गई, कहा कि इसके बाद अब मौका नहीं है इस हुकूमत के पास, इसके बाद अब किसी से पूछा नहीं जाएगा, एक्शन लिया जाएगा। ये सुप्रीम कोर्ट का कहना था NRO के मामले पर। इसका मतलब कि अब सुप्रीम कोर्ट और हुकूमत किसी न किसी मौके पर जाकर आमने सामने जरूर होंगे, क्योंकि पीपल्स पार्टी की पॉलिसी और पोजीशन बड़ी वाज़ेह है इन तमाम मामलात पर। इन्हीं मामलात पर बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। मेहमानों को मैं तारुफ करा दूं और शुरू करूंगा मैं चीफ जस्टिस ऑफ साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सज्जाद अली शाह साहब से। उनसे नुक्ता नजर जानेंगे। मेरे साथ वसीम अख्तर साहब, मेंबर कौमी असेंबली मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के, सिद्दीकुल फारूक साहब भी मौजूद हैं, शर्मिला फारूकी साहब भी मौजूद है कराची से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। लेकिन मैं शुरू करूंगा सज्जाद अली शाह साहब से। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। शाह साहब, बहुत से मामलात जिसके ऊपर ये कहते हैं कि कंफ्यूजन है इस वक्त, बहुत से मामलात ऐसे हैं। मैं मेमो से शुरू करना चाहूंगा सर। सदर साहब को क्या ये नोटिस जारी हो सकते हैं, क्योंकि पीपल्स पार्टी तो ये मानती है उनके पास इस्तिस्ना है, नोटिस जारी नहीं किए जा सकते? नहीं, अब इस्तिस्ना जो है वो तो अदालत में मांगा जाता है, प्लीड किया जाता है, फिर अदालत की मर्जी कि वो इस्तिस्ना ग्रांट करे या न करे। तो इसमें मतलब ये नहीं है कि एग्जेम्पशन है तो आप जवाब ही नहीं दें। बिल्कुल कोर्ट को जवाब तो देना पड़ेगा। नोटिस है और ये नोटिस में मालूम आती है कि भाई इसमें आपका क्या ये नहीं हो सकता है, आपका नजरिया क्या है या आपका मौक़िफ़ क्या है, इस किस्म का नोटिस है। तो ये कमीशन ने दिया है। अच्छा, ये कमीशन सुप्रीम कोर्ट ने अपॉइंट की हुई है। जी सर। तो कमीशन को जब ये पावर्स देते हैं इंक्वायरी करने के, तो वो कमीशन को कभी कंटेम्प्ट के पावर्स भी देते हैं कि अगर कोई कमीशन का हुक्म न माने, शामिल न करे, तो उनके कंटेम्प्ट का नोटिस वो निकाल सकते हैं। लेकिन ये तो अभी इब्तदाई मरहला है, तो इसमें ये नोटिस दिए हुए हैं। तो इस नोटिस में ये है कि पोजीशन अपने वाजे करे। सर, सुप्रीम कोर्ट के पास ये कमीशन बनाने का भी इख्तियार है, क्योंकि आसमा जहांगीर साहिबा का जो बयान था उस पर बड़ी तनकीद हुई। उन्होंने बड़ी तनकीद की, उन्होंने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट का कोर्ट है ये, मुझे इंसाफ की तवक्को नहीं है। आपको लगता है कि जिस तरीके से मेमो गेट पर तहकीकात चली है या सुप्रीम कोर्ट के मामलात चले वो दुरुस्त है? नहीं, मैं डिबेटेबल पॉइंट है। ये भी तो अदालत को मतलब इस बात का फैसला करना है कि उनको ये अख्तियार है या नहीं है कमीशन अपॉइंट करने की। कमीशन तो अदालत अपॉइंट कर सकती है जो मामला अदालत के सामने है, जो मामला सब जुडिस है। अगर ये कोई भी केस सब जुडिस है तो उसमें फैक्ट्स वगैरह के लिए कमीशन अपॉइंट कर, नॉर्मली जो लॉ है वो कहता है कि गवर्नमेंट कर सकती है। सही है, ये बात सही है कि ओरिजिनली ये पावर्स जो है कमीशंस, इंक्वायरी कमीशंस और इंक्वायरी ये ट्राइब्यूनल्स का बाकायदा एक एक्ट है जिसमें सारा प्रोसीजर दिया हुआ है और किसको अख्तियार है और किस तरह होगा, और उसमें वो बिल्कुल वाजे करते हैं कि इन पॉइंट्स पे आपको मटेरियल जमा करना है और आपको शवाहिद वगैरह कलेक्ट करके देने हैं। सर, आपको लगता है कि जो आपने सुना मेमो गेट का मेंटेनेबल है ये पिटीशन जो दायर की गई नवाज शरीफ साहब की जानिब से? अगर आप होते तो क्या आप इसको सबमिट करते इस पिटीशन को, और इसके ऊपर वो कार्रवाई जो सुप्रीम कोर्ट ने की आपकी जानिब से की जाती? देखिए, मैं ये तबसरा तो कर रहे हैं, आप लोग भी कर रहे हैं, हम लोग सब खुश हैं इस बात पे कि ये मीडिया जो है काफी आजाद है और इससे काफी फायदा हुआ है। दिस इज एक्सेस टू इंफॉर्मेशन। तो ये अभी एक्सेस टू इंफॉर्मेशन एक फंडामेंटल राइट बन गया होगा अब तक। ये सबको इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। तो उस सिलसिले में तो ये सही है, लेकिन साथ साथ जब ऐसे मामलात आ जाते हैं जो अदालत में पेंडिंग है, तो जरा तबसरा करते वक्त भी ख्याल रखना चाहिए कि हम कहीं तजावुज न कर दें। और जो सही पोजीशन, अब आपने सवाल एक पूछा है और ये जो सवाल है ये मफरूजी है, इसलिए कि देखिए ना, अब मैं उस जगह पे होता तो क्या करता। तो वो तो उस वक्त सर्कमस्टेंसेस मेरे सामने होते, सब कुछ होते कि मैं इसका नोटिस लेता या नहीं लेता। नोटिस तो एक तो सबसे बड़ी पॉइंट ये है
کہ یہ سو موٹو نوٹس وغیرہ سپریم کورٹ لے سکتی ہے انڈر آرٹیکل 184(3). تو اس لیے نوٹس تو لے سکتے ہیں. اب کس کیس پہ لے سکتے ہیں کس پہ نہیں لے. اچھا یہ بھی پرووائڈیڈ ہے کہ آپ اس کیس میں نہ لیں جس کیس کے لیے یعنی معاملہ کسی بھی عدالت میں ذیلی عدالت میں جا سکتا ہے. تو اگر کوئی میجسٹریٹ کا پاور ہے تو میجسٹریٹ کے کورٹ میں جانا چاہیے. اب وہ کیس اگر سپریم کورٹ لے لے اور ڈیسائیڈ کر دے تو واقعی یہ عجیب بات ہوگی کہ رائٹ آف اپیل وغیرہ جو ہے وہ کہاں چاہے جائیں گے. وہ ایک ہی ان کو فورم ملے گا, اسی فورم میں فائنل بات ہو جائے گی, تو اس سے یہ نقصان ہوگا. سو آپ بھی اس بات پر تقسیم ہے کہ سپریم کورٹ اس پر کیا کر سکتا ہے یا ٹھیک کیا یا نہیں کیا؟ سپریم یہ معاملہ ایسا ہے جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ قومی سلامتی کا سوال ہے. یہ اس پہ ہمارے ملک کو دھچکا لگے گا اور اس پہ جانا چاہیے. یہ حقائق جو ہے یہ زمینی حقائق ہے اور ان کو سامنے لانا چاہیے اور پبلک کو پتا ہونا چاہیے کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا. سر این آر او کے اوپر میرا ایک اور سوال آپ سے. این آر او کے معاملے پر اب سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا کہ آپ کو خط لکھنا پڑے گا. اب وہ صدر پاکستان بھی ہیں, ان کے خلاف خط لکھنا سپریم کو سوئس عدالتوں کو, آپ کو کیا لگتا ہے خط لکھنا اب اس حکومت کی مجبوری ہے؟ دیکھیں نا, خط میں سمجھتا ہوں مجبوری ہے. عدالت کا حکم تو ماننا چاہیے. اگر عدالت کا حکم نہیں مانیں گے تو وہ کنٹیمپٹ پروسیڈنگز کر سکتے ہیں ان کے خلاف. تو عدالت کا حکم این آر او پر بھی اب ماننا حکومت کی مجبوری ہے. سر وہ پریس کانفرنس سنی تھی آپ نے بابر امان صاحب جس میں تھے, فردوس عاشق امان صاحبہ بھی تھی؟ کیا ہوا بات ہوئی تھی بابر صاحب کی؟ سر وہ جس پہ آپ کنٹیمپٹ نوٹسز ایشو کیے, میں جاننا چاہ رہا ہوں واقعی کنٹیمپٹ آپ کو کیا لگتا ہے جو پریس کانفرنس کی گئی تھی جس میں ہمیں کیا لگتا ہے یہ تو ایکیڈیمک سوال ہو گیا. بات ہے جو اگر انہوں نے جس طرح وہ طنزیں کرتے ہیں اور ہنسی مذاق پہ باتیں کرتے ہیں تو یہ تو عدالت کا احترام نہیں ہے نا. تو اس طرح یہ تو کنٹیمپٹ اس میں آ جاتا ہے زمرے میں, کنٹیمپٹ کے زمرے میں بھی آ جاتا ہے. ہاں بالکل آ جاتا ہے. سر آپ کو لگتا ہے کہ اب آخری سوال تھوڑا سبجیکٹو سوال ہے کہ آگے اگلے چند دنوں میں این آر او کا معاملہ, میمو گیٹ یا یہ کنٹیمپٹ نوٹسز کچھ ہوگا, کو آپس میں تصادم ہوگا اداروں کا؟ نہیں, یہ میں سمجھتا ہوں یہ ٹکراؤ ہوگا. اور ٹکراؤ اگر اداروں میں ہو گیا تو اللہ کرے گڈ سینس شوڈ پریویل, اور یہ ٹکراؤ نہیں ہو, کوئی بیچ بچاؤ کا راستہ نکل آئے تو اٹ ول بی فائن اینڈ ویری بینیفیشل فار دا کنٹری. اور خاص کر کے اس پہ جو فوج کا پارٹ ہے دیٹ از ویری کریٹیکل. فوج کا کون سا پارٹ کریٹیکل ہے سر؟ فوج کا کون سا پارٹ کریٹیکل ہے؟ قومی سلامتی کا؟ ہاں بھائی, ان کے اوپر بھی اٹیمپٹ تو کیا ہے نا انہوں نے فوج کو کیا وہ نچلا دکھانے کا, اور یہ ہے کہ فوج ہر کام میں جو ہے وہ مداخلت کرتی ہے اور جمہوریت کے لیے فوج کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے. یہ آمریت ہے, آمریت اور جمہوریت میں یہی فرق ہے. فوج کو پاورز کم ہونے چاہیے اور ان کو مداخلت نہیں کرنے. اس کے لیے اگر آپ امریکہ سے مدد مانگیں گے تو یہ تو عجیب بات ہو گئی نا, ایز اف امریکہ از کنٹرولنگ اس. عجیب بات ہوگی. کانسٹیٹیوشن امریکہ تو نہیں بناتا ہے. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک سر, بہت شکریہ. جسٹس سجاد علی شاہ سابق چیف جسٹس آف پاکستان ہم سے بات کر رہے تھے اہم ترین ایشوز پر جو حکومت اور سپریم کورٹ آمنے سامنے آ رہی ہے. انہوں نے کہا ٹکراؤ ہوتا نظر آ رہا ہے مجھے. وسیم اختر صاحب, کیا آپ کو بھی ٹکراؤ ہوتا نظر آ رہا ہے؟ کاشف, میں بھی سجاد علی شاہ صاحب نے جو باتیں کی ہیں آپ سے, ظاہر ہے وہ ایکسپرٹ ہیں کانسٹیٹیوشن اینڈ لا, میں خود بھی متفق ہوں ان کی باتوں سے. اور ہمیں اتنا ہی رہنا چاہیے جیسے کہ انہوں نے بھی کہا کہ فار دا سیک آف انفارمیشن, ایک عوام کو انفارمیشن دینے کی حد تک تو میڈیا اپنا کردار ادا کرے, مگر اگر ہم اس کے اندر جا رہے ہیں لائک جو نوٹسز کی بات کی گئی, اگر ایک کمیشن بن گیا ہے وہ نوٹس دے رہا ہے, اس کو پارز ہیں, یا میمو گیٹ کے حوالے سے, اس کے علاوہ اگر کوئی کنٹیمپٹ ہے تو اس میں ہمیں تبصرے یا اپنی رائے دینا, میں سمجھتا ہوں میں میڈیا سے بھی ریکویسٹ کروں گا. ہم تو ایکسپرٹس کی رائے, ان کی رائے صحیح ہے, چیف جسٹس آف پاکستان ہے صاحب, مگر اگر ہم اس پہ بحث کریں تو اس پہ وہ اثر انداز. ہم تو سیاست کی بات کریں. دیکھیں میرے خیال میں یہ تو سیاست ہوگی, کورٹ ڈیسائیڈ, ایک یہ تو سیاست ہوگی تبصرہ کرنا, کورٹ کو اپنا کام کرنے. لیکن صاحب جب حکومت کہتی ہے کہ ہم نے این آر او کا خط نہیں لکھنا, یہاں پر سیاست آ جاتی ہے. یہ ٹیکنیکل بات نہیں رہتی. دیکھیں اس کو بھی کورٹ ہی دیکھے گا نا.
اگر وہ امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی ہے, کورٹ کے آرڈرز کو امپلیمنٹ نہیں کیا جا رہا ہے, تو اس کا بھی ایکشن کورٹ ہی لے گا. ٹکراؤ نظر آ رہا ہے, ان کو دیکھنے دیں. ٹکراؤ نظر آ رہا ہے. اللہ نہ کرے ایسا ہو, کیونکہ نقصان ملک کو پہنچے گا, اداروں کو پہنچے گا. ہمیں سب کو سمجھداری سے یہ معاملات حل کرنے چاہیے, میں سمجھتا ہوں. صدیق الفاروق صاحب, مسلم لیگ نون کا نقطہ نظر تو بہت واضح ہے اس چیز پر کہ سپریم کورٹ کے تمام فیصلوں پر عمل درآمد ہونا چاہیے. آپ کو کیا لگتا ہے, اچھا میاں صاحب کے جو بیان تھا وہ عدالتوں پر عدم اعتماد نہیں, جہاں انہوں نے بات کی تھی فوجی کورٹس بنانے کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. چونکہ چودھری نثار صاحب نے آج کہا کہ میاں صاحب نے ایسی کوئی بات نہیں کی. بالکل, چودھری نثار صاحب نے جو وضاحت کی ہے وہ بالکل درست ہے, اور میں سمجھتا ہوں اسی کو لینا چاہیے. اور میاں صاحب نے ایسی کوئی بات نہیں کی؟ نہیں, نواز شریف صاحب کا اور ہماری پارٹی کا جو گزشتہ 12 سال میں ایک کردار ہے, وہ ذرا آپ دیکھیں کہ کیا کہیں کسی لمحے ہم نے مارشل لا سپورٹ کیا. وہ پارٹی جس کے قائد نے ہتھیلی پر رکھ کر جان عدلیہ کی بحالی کے لیے لانگ مارچ کیا اور کنسسٹنٹ سٹینس ہے, وہ کیسے کہے گا؟ لیکن اس کی اگر کہیں, میں نے یہ محسوس کیا جو بہت شور ہوا, ایک تو اسے آؤٹ آف کنٹیکسٹ لیا گیا کیونکہ سوال کا جواب تھا ایک خاص سچویشن میں. دوسرا یہ ہے کہ اس کی وجہ میں کانٹیکسٹ آپ کو سنا دوں. چلا میاں صاحب کا بیان ڈرائے گا. جی میاں صاحب نے جو کل بات کی ہے کراچی میں فوجی عدالتوں کے حوالے سے, آپ یہ کہتے ہیں کہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ تھا. چودھری نثار علی خان صاحب یہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے اس طرح کی کوئی بات نہیں کہی ہے. انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا, چودھری نثار علی خان صاحب جب آج اسمبلی میں تقریر کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ جی میں نے مخالفت کی تھی. کل جاوید ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, انہوں نے بھی یہی کہا کہ میں نے بھی مخالفت کی تھی اس تمام معاملے کی. ذرا دیکھیں میاں صاحب کیا فرماتے ہیں اس کے اوپر, اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کہ واقعی انہوں نے اس طرح کی کوئی بات نہیں کی. یہاں پہ کراچی کے اندر فوجی عدالتیں لگا دی تھی. میں نے کہا ہم یہاں پہ اغوا, ڈکیتی, قتل برداشت نہیں کر سکتے. اگر وزیر اعظم دیتا ہے کسی ادارے کو حکم کہ یہاں پہ یہ کام کرنا چاہیے تو وہ کام ہونا چاہیے. اس لیے ہم نے یہ کام کیا تھا, عوام کی فلاح کے لیے کیا تھا, عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کیا تھا, ان کے امن کے لیے کیا تھا, ان کے سکون کے لیے کیا تھا یہ کام. اور اگر ہمیں آئندہ بھی کوئی ایسے اقدامات کرنے پڑیں گے تو ہم اسے دریغ نہیں کریں گے. آئندہ بھی ایسے اقدامات کرنے پڑے تو ہم دریغ نہیں کریں گے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پہلے بھی کیا تھا, آئندہ بھی کریں گے. پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے کیٹیگریکلی یہ نہیں کہا کہ ہمیں آئندہ موقع ملا تو فوجی عدالتیں لگائیں گے. دوسرا یہ ہے کہ وہ انہوں نے یہی کہا نا صاحب کہ اگر کرنے پڑے تو کریں گے, اور کیا کہیں. ایک سچویشن. دوسری بات یہ ہے کہ میں کسی سچویشن میں بھی یہ اجازت ہے, ہونا چاہیے. میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ ان کے اس بیان سے ایک بات پیدا ہوئی, اسی لیے چودھری نثار علی خان نے وضاحت کی. اور میں بھی سمجھتا ہوں کہ اگر مزید وضاحت کی ضرورت پڑی تو وہ پارٹی جو کسی صورت میں غیر آئینی اقدام کو سپورٹ نہیں کرتی وہ اس کی وضاحت بھی کر دے گی. لیکن آپ کی جو 2-3 باتیں سامنے آئی ہیں اس کی تو میں نے بھی کر دی. ایک تو کمیشن کی بات سامنے آئی. کمیشن تو جناب سول جج بھی بنا لیتا ہے, اس کے پاس بھی اختیار ہے. دوسری بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے ان حوالوں سے, یہ جو آپ نے NRO وغیرہ کے, سپریم کورٹ وہ ہے جو اس وقت بیٹھی ہوئی کام کر رہی ہے. اس کے فیصلوں پر عمل درآمد آئین کے مطابق ضروری ہے, لازمی ہے, ناگزیر ہے. فرض کیا ہے جی فرض ہے نا. نہیں, مطلب ہے بات کو آگے بڑھانا, لیکن اس طرح سے آگے بڑھانا کہ جب ایک سپریم کورٹ سٹنگ نے ایک فیصلہ دے دیا, جس فیصلے پر عمل درآمد کرنا اس حکومت کا فرض ہے, یہ جو حکومت ہوگی اس کا فرض ہے, وہ قیام نہیں کرتے تو یہ براہ راست آئین کی خلاف ورزی ہوگی. آئین کی خلاف ورزی ہوگی. شرمیلہ فاروقی صاحبہ, اگر آپ نے NRO پر عمل درآمد نہ کیا جس کی آخری تاریخ 10 جنوری ہے, کنٹیمپٹ آف کورٹ کے نوٹسز آپ کو دیے جا چکے ہیں, میمو گیٹ اسکینڈل میں صدر صاحب کو پھر نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں, پھنس گئے تھوڑا سپریم کورٹ کے سامنے آ کے آپ؟ کاشف صاحب شکریہ. پہلے تو میں ذرا یہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے جو صدیق الفاروق صاحب نے بھی بات کری ہے اور چودھری نثار صاحب نے بات کری ہے, کیونکہ جو ابھی آپ نے کلپ دکھائی ہے میاں صاحب کی, انہوں نے بڑے واضح طور پہ کہا کہ ہم دوبارہ عدالتیں لگائیں گے اور یہ ملٹری عدالتیں لگائیں گے. دیکھیے یہ جب پرائم منسٹر تھے اور جب حاکم سعید کا مرڈر ہوا تو اس کے بعد رفیق تارڑ صاحب ایک آرڈیننس لے کر آئے اور اس آرڈر کے تحت انہوں نے امینڈمنٹ کری اور فوج کو اختیار دیا اور ملٹری کورٹس لگا دی. اچھا, اب وہ فوجی عدالتوں نے کیا کرا کہ وہ ان کا جورسڈکشن اتنا وسیع تھا کہ انہوں نے چھوٹے چھوٹے بچوں 14-13 سال کے بچوں کو بھی سزائے موت سنانا شروع کر دی اور باقاعدہ ایگزیکیوشنز ہوئی. اس کے بعد سپریم کورٹ نے اس میں مداخلت کری اور یہ PLD 1999 سپریم کورٹ 504 شیخ لیاقت حسین ورسز فیڈریشن آف پاکستان کے تحت اس آرڈر میں سپریم کورٹ نے ایک 9 ممبر بینچ بیٹھا اور یونانیمس ڈیسیژن آیا کہ جناب these military courts are unconstitutional without lawful authority and of no legal effect.
जी अच्छा, कल अब हाशमी ये साहब ने बात भी यही करते- कहा ये आगे बात कि ना, शुक्र है अभी कि कहते सुप्रीम ना, कोर्ट ने कोई बचा गैर लिया। आईनी काम नहीं करेंगे, कोई गैर आईनी बात नहीं करेंगे। एक तरफ तो ये मार्शल लॉ को कंडेम करते हैं, लेकिन दूसरी तरफ ये मिलिट्री कोर्ट्स के हामी है। अब ये चौधरी निसार साहब हैं या सिद्दीकुल फारूक साहब है, अभी बेचारे क्या करें। मियां साहब ने एक बात कह दी, अब ये डैमेज कंट्रोल को निकले हैं कि जनाब अब उसका कुछ कहती तो ठीक है, अब आप मान तो नहीं सकते ना सर। उस वक्त भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला माना, आज भी माना। नहीं आज तो आपने ये कहा क्यों? सर सुन ले सुन वो उन्हें बात करने नहीं, हम तो ये जानना चाहते हैं ये बात आई क्यों, ये मिलिट्री वो कोर्ट्स शर्मिला कौन साहबा सी को जमहूरी बात हुकूमत में, नहीं, कौन कोई से नहीं। जमहूरी मुल्क में मैं काबिल कहता हूं कबूल ना होते हैं? कोई इंटेंशन है, ये मियां साहब हम ने क्यों कहा चाहते ये? हैं। वो एक खास सीक्वेंस में एक बात की है और उसकी वजाहत भी हो गई है और हम भी कर रहे हैं, और कल अगर मजीद वजाहत की जरूरत है तो वो उनकी तरफ से भी आ जाए। ठीक, वजाहत आ गई है, जो कहते हैं हम जो वजाहत करें वो ठीक। वजाहत की क्या जरूरत है? इन एज मेनी वर्ड्स मियां साहब ने कहा कि हम मिलिट्री कोर्ट्स लगाएंगे। अब सुप्रीम कोर्ट का जो ये 9 मेंबर बेंच का यूनानिमस डिसीजन आया है डिक्लेयरिंग मिलिट्री कोर्ट एज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, इनको कभी मियां साहब की हुकूमत ने चैलेंज नहीं किया, ना आज तक किया। ये 99 का 17 फरवरी 99 का डिसीजन है जिसको आज तक चैलेंज नहीं तो किया मान गया। लिया और ना, आज मान चीफ लिया, जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मान लिया। इफ्तिखार चौधरी साहब ने कहा है गलती हो गई। कि ये गैर आईनी मान लिया। गलती हो गई ना, भाई अगर वजाहत देखें, अब कहते हैं गलती हो गई या नहीं आसिफ होगी। साहब अगर वजाहत की जरूरत है ना मजीद तो कल आ जाएगी इंशाल्लाह मेरा आपके एक इत्मीनान हाँ। के मुताबिक। मेरा एक बस ये मसला वक्त होगा, था। मैं अदब करता हूँ, लीडर हैं, बड़े लीडर हैं, कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से बचने के लिए अगर वजाहत उनसे ही आ जाए ना तो बेहतर हो मैं सकता है। समझता हूँ आ जाएगी। मियां साहब खुद कहते हैं कि ये मेरे से गलती से हो गलती गया। सकती है, इंसान है, गलती हो सकती है, मैं गलती से ये निकल कर गया। रहा हूँ मगर कि उससे बचने के लिए, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से दो बचने के बातें लिए हैं। अगर खुद वजाहत कर दें दो तो बहुत बातें, अच्छा हो जाएगा। एक तो नवाज शरीफ साहब का कंसिस्टेंट स्टैंस देखें कि जब अब भी टारगेट किलिंग समेत बहुत कुछ हुआ तो ये मुतालबा आना शुरू हो गया, बल्कि एमपी की तरफ से भी कि फौज बुला ली जाए। नवाज शरीफ साहब ने, लीडर ऑफ द अपोजिशन ने, सिद्दीकुल लॉ एंड ऑर्डर के लिए कहा ना। जस्ट कोर्ट्स नहीं थे, हमने मिलिट्री कहा कोर्ट्स नहीं थे, यार अमन अमान की सूरत हाल के लिए। काशिफ साहब हमने तो ये कहा फौज भी ना बुलाएं, हमने इस हद तक इस मामले में क्लियर हैं। तो इस अब क्या हुआ? वो ये क्लियर हो जाएगी, बात वाजे हो जाएगी। हुआ क्या? आपने कल सुनी है वाजे ना? कर देंगे, वाजे कर देंगे कल नहीं, के आज ये चौधरी मकसद निसार कोई साहब नहीं। ने, उन्होंने कर भी लीडर दिया। ऑफ ऑपोजिशन ने वजाहत की है, कर- उन्होंने कहा कि मैं भी नहीं मानता। मजीद एक वजाहत घंटे की वजाहत की है और उन्होंने यही कहा है कि नहीं मगर उनकी सदी भाई माजर के साथ जनाब उन्होंने नवाज जो शरीफ वजाहत की की ना- तरफ से नहीं, उन्होंने कल जो वजाहत की ना- आ जाएगी। सुने उन्होंने जो वजाहत की, उन्होंने एग्री नहीं किया कि उन्होंने ये कहा ही नहीं है, ठीक, ऐसा ठीक। नहीं है। कल वजाहत आ अगर जाएगी। मैं फिर कहूंगा कि कुछ मुझे इतलात मिली है कि कोई कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के लिए भी जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अगेंस्ट बात की गई है, तो उससे बचने के लिए अगर आदमी खुद वजाहत कर दे तो बेहतर मैं हो समझता हूँ कि जाएगा। जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी इस हवाले से एक बात की है, ठीक, मैं तो ठीक है, वजाहत आ जाएगी। अच्छी बात है। मैं एक ब्रेक ले लूं, लेकिन अब ब्रेक अब खुर्शीद शाह साहब असेंबली में बात कर रहे हैं। वो ये भी कहते हैं कि तौहीन अदालत की हमें परवाह नहीं है, ये कागज के एक टुकड़े पर नोटिस लिए जा रहे हैं, जबकि फॉर्मर चीफ जस्टिस जिनसे आप बात करें, गालिब नुक्ता नजर यह है कि अदालत की कार्रवाई जो हुई है वो दुरुस्त कार्रवाई हुई है। क्या बनेगा, क्या वजह है कि हुकूमत का आइन या हुकूमत का तरीकाकार सुप्रीम कोर्ट को चलते देखने का कुछ और ऑपोजिशन का कुछ और है, और क्या इस वजह से आगे चल के मामला खराब होंगे? मैं इस पर बात करूंगा। नाज़रीन, लेते हैं छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। और हम जब ये बात कर रहे हैं, ये प्रोग्राम कर रहे हैं तो कौमी असेंबली में कम अज कम काफी गर्मा गर्मी हो रही है। बयान की हद तक जो तकरीरें हो रही हैं, खुर्शीद शाह साहब ने कहा कि एनआरओ की बात करते हैं, एनआरओ कहां है कि हमें दिखाएं भी। सुप्रीम कोर्ट बिजली बहरान पर आज खुद नोटिस ले, कहते हैं किसी से नहीं डरते, जो बात जायज होगी वो करेंगे। यानी आइन की तशरीह और सुप्रीम कोर्ट के फैसलों में से कौन सा ठीक है कौन सा गलत, शायद ये कहना चाह रहे हैं कि उसका फैसला भी पीपल्स पार्टी खुद करेगी। ये भी कहते हैं कि तौहीन अदालत की हमें परवाह नहीं, आजाद अदलिया के लिए हमने गोलियां खाई हैं। फिर मियां साहब पर भी एक लो शॉट लिया उन्होंने, कहते हैं एनआरओ बाइज्जत तरीका है, माफीनामा बाइज्जत नहीं था। एक दूसरे को नीचा दिखाते सब चले जाएंगे। जबकि हनीफ अब्बासी साहब ने इसके जवाब में खड़े होकर कहा कि खुर्शीद शाह साहब ने आज ईवान की धज्जियां उड़ा दी है। मैं पहले, और सुप्रीम कोर्ट की भी, तो मैं पहले हुकूमत का नुक्ता नजर जानना चाहूंगा कि आप सुप्रीम कोर्ट के देखते कैसे हैं? आपको लगता है कि सुप्रीम कोर्ट एक ऐसा इदारा है जिसकी बात माननी पड़े, चाहिए जब दिल करा आपका तो मान लेंगे, नहीं दिल करेगा तो नहीं मानेंगे? ये जो बात कर रहे हैं जी एनआरओ बाइज्जत तरीका है और सुप्रीम कोर्ट बिजली के बहरान का खुद नोटिस ले, ये सिविलियन हुकूमत भी छोड़ दे, सुप्रीम कोर्ट को हुकूमत कर लेने दें। मुझसे सवाल कर रहे हैं? जी आपसे सवाल कर रहा हूं, जी हुकूमत से सवाल कर रहा हूं। नहीं, हुकूमत तो सिद्दीकुल फारूक साहब भी है ना, पंजाब में 62% पाकिस्तान का हिस्सा है, उसमें होल एंड सोल हुक्मरान। बहरहाल मैं जवाब देती हूँ। देखिए बात यह है, एक बात मैं आपको बड़ी वजाहत के साथ बताती चलूं
کہ ہم نے ہمیشہ عدلیہ کا احترام کیا ہے، چاہے عدالتوں نے ہمیں پھانسی چڑھا دیا ہو، چاہے عدالتوں نے ہمیں جیلوں میں ڈالا ہو، چاہے عدالتوں نے ہمیں کنٹمپٹ میں بلایا ہو، ہم ان کا احترام کرتے ہیں، ہم جج صاحبان کی بے حد احترام کرتے ہیں۔ دیکھیے ابھی آپ نے ریٹائرڈ چیف جسٹس سجاد علی شاہ صاحب کو فون لائن پہ لیا تھا، آپ کو پتا ہے کہ جب وہ چیف جسٹس تھے تو سپریم کورٹ پہ حملہ کس نے کیا تھا؟ پیپلز پارٹی نے خدا نہ خواستہ کبھی ایسی حرکت نہیں کی، نہ کیا ہم ماضی سے باہر نکل آئیں گے؟ مجھے آج کی بات بتائیں، میں بلاتی رہے، مجھے آج کی بات بتائیں جی، فیصلے دیتی رہے، ہم ان کے سامنے حاضر ہوتے رہیں گے۔ دیکھیے ہمارا جو ایک کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے، کاشف صاحب سمجھنے کی بات یہ ہے، ہمارا جو کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے، جو آئین ہمیں یہ ایک رائٹ دیتا ہے کہ اگر کسی فیصلے سے ہمیں اختلاف ہے یا ہمیں اس کے اوپر کوئی تحفظات ہے تو ہم اس میں اپیل میں جائیں، ہم اس میں ریویو کی اپیل بھی کر دی، ریویو بھی ہو گیا، انفارمیشن کی تمام فیصلے ہو گئے، فیصلے ہو گئے ہیں، اب آپ کو کرنا ہے، اور اب بھی آپ کہہ رہے ہیں ہم نہیں کرتے۔ تو انشاءاللہ تعالی جس طرح ماضی میں ہمارے تمام وزراء جن جن کے اوپر مقدمات تھے، جو ہمارے پارٹی کے لوگ تھے جن کے مقدمات تھے، ہم تو کورٹوں میں حاضر ہوتے رہے، وہ بری بھی ہوتے رہے، آپ ہی کی عدلیہ نے ان کو بری بھی کیا ہے، جہاں جہاں بلایا، مجھے یاد ہے ہماری عدلیہ اکیلے کی نہیں ہے، 24 گھنٹوں میں 3 عدالتوں میں بلایا گیا تھا، کراچی، لاہور اور فیصل آباد کی، وہ تینوں میں گئے، چاہے وہ رات کو جہاز لے کے گئے ہوں، پرائیویٹ جیٹ لے کے گئے، لیکن وہ پہنچے تینوں عدالتوں میں۔ تو یہ ہماری ایک ریسپانسبلٹی ہے، کیونکہ نہیں آپ الفاظ آپ دیکھیں، آپ جب اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہوتے ہیں، ہم نے بھی بڑی جدوجہد، جب آپ پریس کانفرنس کرتے ہیں اس وقت تو ماحول کچھ اور ہوتا ہے، وسیم اختر صاحب، ایسے ہی جب وہ کام ہو رہا ہوتا ہے اس وقت ماحول کچھ اور ہوتا ہے۔ نہیں کافی صاحب، میں ایک چیز کا اس وقت آپ کہتے ہیں وی آئی پی پٹیشن، وی آئی پی پروٹوکول، وی آئی پی عدالت کے اندر وی آئی پی گیسٹ، جب ایک ججمنٹ پبلک ہو جاتا ہے، اور جس طریقے سے آپ اور میں بیٹھ کے اس وقت آپ ججمنٹ پہ نہیں، آپ کورٹ پر سوال اٹھاتے ہیں، یہ تمام چیزیں آپ ججمنٹ پر نہیں، آپ کورٹ پر سوال اٹھاتے ہیں۔ جی کر رہے ہیں تو کوئی بات ایسی نکل آئے گی، کوئی زبان سے کوئی ایسا لفظ نکل آئے گا جو شاید عدالت کو برا لگ جائے یا عدالت سمجھے کہ کوئی توہین ہو گئی ہے، تو دیکھیے اس کی ذمہ داری ہم اٹھاتے ہیں، ہم جواب دیں گے عدالت۔ جی وہ میں آپ سے جواب پوچھتا ہوں کیا ہوگا، لیکن آپ کی جتنی صدیق الفاروق صاحب کی ہے ذمہ داری تو ہے نا جی۔ اب یہ تھوڑی کہہ سکتے ہیں کہ جو ہم ٹھیک سمجھیں گے وہ کریں گے، لیکن ان تحقیقات سے اور ان سارے معاملات سے بندہ 2 ہی ٹائم بھاگتا ہے۔ ایسی چیزوں سے آپ 2 وقت بھاگتے ہیں، آپ کی پوزیشن کمزور ہو یا آپ کے دل میں چور ہو، یا آپ کو کون سا لگتا ہے پیپلز پارٹی کے دل میں چور ہے، ایک پوزیشن کمزور ہے کہ میمو گیٹ سے بھی بھاگتے ہیں اور رنروں سے بھی بھاگتے ہیں؟ لیکن جیسے کہ شرمیلا بھی کہہ رہی ہیں، جب بھی موقع آیا گورنمنٹ کے لوگ موجود ہوئے ہیں، کورٹ نے جب بھی سمن کیا، بلایا ہے، وہ گئے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب وہ باہر نکل کے کیا کرتے ہیں؟ سنیں، آزادی اتنی مل چکی ہے آپ لوگوں کو بھی اور ہر پاکستانی کو کہ وہ جو جس کے دل میں آتا ہے وہ بار بات کرتا ہے۔ اب جیسے بابر صاحب کو کنٹمپٹ ہوا تو انہوں نے باتیں کی جذبات میں آ کے، یا وٹ ایور جو بھی سیاسی باتیں، تو کورٹ نے بلایا تو ضرور ظاہر جواب بھی دیں گے، وہ جائیں گے بھی، تو یہ چلنے دیں آگے، اس میں ٹائم لگے گا کاشف صاحب، انشاءاللہ بہتر آپ کو لگتا ہے بہتر ہو جائیں گے معاملات؟ جس قسم کے بیانات آ رہے ہیں اس سے آپ کو لگتا ہے ہم کسی سے ڈرتے نہیں ہیں؟ غلطیوں سے سیکھا جائے گا اگر کورٹ امپلیمنٹ کروائے گا چیزوں کو۔ 4 سال سے بیان چل رہے ہیں اور کورٹ چھوڑ رہا ہے، کورٹ ان کو لیوریج دے رہا ہے، اب لگتا ہے کہ لیوریج کورٹ کا بھی صبر کا پیمانہ لیوریج ہو گیا، پہ ہی ڈیپینڈ کرتا ہے وہ کہاں لے کس طرف جاتا ہے۔ دیکھیے شرمیلا فاروقی صاحبہ نے جو یہ کہا کہ آئین نے ہمیں حق دیا ہے، وہ ہم حق لیں گے بھی اور استعمال کریں گے۔ وہی آئین، یہ بنیادی بات ہے، میں ان کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں کہ وہی آئین جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ اس وقت ساری اپوزیشن نے مل کر اتفاق رائے سے بنایا، آئین کی انٹرپریٹیشن جو ہے اس کا حق بھی سپریم کورٹ کو دیتا ہے، اور اس کے فیصلوں پر عمل درآمد جو ہے وہ بھی ضروری قرار دیتا ہے۔ تمام عدلیہ جو ہے نا، جی پرانی عدلیہ، وہ اس بات سے اتفاق کرتے کمیشن بن سکتا ہے، جی سپریم کورٹ اس کو اٹھا سکتا ہے، اس معاملے کو، فنڈامنٹل رائٹ جو بھی ہے۔ اور ایک بات پر جس پر سجاد علی شاہ صاحب نے کہا کہ آپ آخری فورم پہ مت جائیں، اس کو ایک طریقے سے چلائیں، ورنہ وہ یہ دیکھنا ہے کہ ملک کی سلامتی کا معاملہ سول کورٹ میں آئے ڈسکس ہو سکتا ہے، یہ ایک الگ بات ہے، ٹھیک، کیونکہ یہ براہ راست ملک کی سلامتی کا سوال ہے، وہ پھر سپریم کورٹ میں۔ این آر او پہ کیا ہوگا جی؟ اچھا میرے سے کائرہ صاحب موجود ہے، میں پارٹی پالیسی پوچھ لوں کہ سیکرٹری اطلاعات ہے پیپلز پارٹی کے۔ کائرہ صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کائرہ صاحب، شاہ صاحب، خورشید شاہ صاحب نے بڑی سخت تقریر کر دی قومی اسمبلی میں، بجلی کے بحران کا نوٹس لینے کا مشورہ بھی آپ نے افتخار چودھری صاحب کو دے دیا، پھر آپ یہ بھی فرماتے ہیں کہ ہم کسی سے ڈرتے نہیں ہیں، جو ٹھیک سمجھیں گے اس پر عمل درآمد کریں گے۔ پھر وہ پریس کانفرنس پی آئی ڈی جس میں آپ بھی شامل تھے، آپ کو بھی کنٹمپٹ کے نوٹس آئے ہیں، وہ آپ نے سپریم کورٹ سے پھڈا کرنے کا فیصلہ کر لیا؟
देखिए काशिफ साहब, हमारा सुप्रीम कोर्ट से पढ़ने का ना कोई फैसला था न है, ना हम कोई पढ़ना चाहते हैं। हम इदारों के दरमियान तवाज़ुन चाहते हैं। हम आइन के मुताबिक तमाम इदारों का जो तयशुदा ट्राइकॉटमी है उसके अंदर सदीद इदारों का जो हदूद के अंदर रहने की बात करते हैं। ये फैसला भी आपने करना है सर। अभी मेरे पास सजाद अली शाह साहब थे, साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सिंध से ताल्लुक है उनका, अगर ये आपको बेहतर लगता है। उन्होंने आपने मुझे अगर फ्लोर दिया है तो काइंडली थोड़ी देर। नहीं सर, मैं तो आपको बता रहा हूं वो क्या रहे थे। वो कहते हैं आपको एनआरओ का खत लिखना पड़ेगा। मेमो पर बाय एंड लार्ज सुप्रीम कोर्ट ने ठीक किया है और आप लोगों ने कंटेम्प्ट की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके। फोन ऑफ, अगर आपने मुझे बात नहीं करने देनी तो मैं फोन ऑफ कर देता हूं ताकि आप बात कर। नहीं सर, मैं तो आपको समझा रहा था ना वो क्या कह रहे हैं। भाई आप मुझसे सवाल करने से पहले समझाएं ना। मेरी गुफ्तगू आपने एक आधा लम्हा नहीं होने दिया, आपने गुफ्तगू मेरी काट। नहीं, कहां से आधे घंटे से बोल रहे हैं सर आप, लेकिन बात करें सर, खत्म करें। ठीक है ना, कहा यार इस तरह नहीं चलता। अच्छा नहीं, बताए ना, जवाब दे देना सर। मैं तो सिंपल ये गुजारिश कर रहा हूँ, अदालत ने कंटेम्प्ट नोटिस दिया है, हम अदालत के अंदर जाके अपना मौकफ देंगे। अदालत के अंदर आज हम जिस मुकदमे में गए हुए हैं, सारा पाकिस्तान उस मुकदमे को अदालती कत्ल कह रहा है। और अदालती कत्ल किसने किया था? अदालती कत्ल सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने किया था। अगर हम ये बात कहते हैं कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को एक अदालती कत्ल के जरिए मंजर-ए-आम से हटाया गया, अगर ये कंटेम्प्ट है हम कर रहे हैं पिछले। नहीं, जब आप सर देखें, अब आप गलत तरफ जा रहे हैं ना। आप जब ये कहते हैं वीआईपी पिटिशन, वीआईपी पिटिशनर वीआईपी कोर्ट में वीआईपी तरीके से की गई है और वीआईपी फैसला आया है उसका, ये कंटेम्प्ट नहीं है? काशिफ साहब, फैसले के ऊपर राय देना मेरा हक है। कोर्ट पे राय दे रहे हैं सर, फैसले पे राय नहीं दे रहे। जी मैंने गुजारिश की ना, और उसके जिस तरह के आ रहे हैं हालात हैं, जैसा कि पिटिशन लगती है और इमीडिएटली सुननी जाती है, हमारे तहफात हम इससे पहले भी बयान करते हैं कि क्यों सिर्फ पीपल्स पार्टी केसेस फौरी तौर पर लग जाते हैं और जो बाकी जमातों से रिलेटेड केसेस है। असगर खान पिटिशन के बारे में असगर खान साहब खुद अपने प्रोग्रामों का टीवी प्रोग्रामों के अंदर आके कह चुके हैं, तो ये बात क्यों ना कही जाए। अगर असगर खान साहब खुद पिटिशनर हैं, वो कहते हैं 16 साल से मेरी पिटिशन नहीं सुनी जा रही, उन्होंने बकायदा रजिस्ट्रार ऑफ द सुप्रीम कोर्ट को अलर्ज किया है कि मेरा लेटर गया और उसको सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ने लेने से इनकार कर दिया कि मैं इसके ऊपर अफसर खान का नाम लिखा है। तो क्या करें? मुझे आखिरी सवाल का जवाब दे दें। पार्टी पॉलिसी क्या, खत लिखेंगे एनआरओ पर स्विस हुकूमत को या नहीं लिखेंगे? क्योंकि 10 तारीख ज्यादा दूर नहीं है, पहला नुकता। देखिए, तो हमने काशिफ साहब बिल्कुल वाज़ेह तौर पे कहा है कि हमारा ये बिल्कुल रिजॉल्व है कि जो आइन और कानून के मुताबिक काम है हम वो करेंगे। यानी ये फैसला पीपल्स पार्टी करेगी, आइन और कानून क्या कहता है? पीपल्स पार्टी नहीं करेगी, पार्लियामान जरूर करेगी। अदालतें भी करेगी, पार्लियामान भी करेगी। और ये याद रखिए कि आइन बनाना भी पार्लियामान का काम है और आइन के समझते भी पार्लियामान वाले बेहतर हैं। ये नहीं होता कि जो आइन बनाने वाले हैं उनको आइन का पता नहीं है। ठीक, उनको आइन का ज्यादा बेहतर पता है, ये बात नहीं है। तो पार्लियामान की बात हम कर रहे हैं। जवाब तो मिल गया कि वो कहते हैं हमने कुछ नहीं कहा, हम आइन के मुताबिक, यानी आइन की इंटरप्रिटेशन भी उन्होंने खुद करनी है। वसीम अख्तर साहब, आपकी पार्टी, मैंने अभी आपसे जवाब नहीं लिया, मैं जो मेरे प्रोग्राम में आके कहते रहे कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल करना होगा, ये आपकी पार्टी पोजीशन यही है, नून लीग की पार्टी पोजीशन यही है, और ऑपोजिशन जमातें और हुकूमती जमातें भी यही कहती है कि जी सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल करना पड़ेगा। कौन सा पार्लियामेंट इनके साथ खड़ा? देखें, जो कायरा साहब ने बात की तो ये भी यही कह रहे हैं कि हम आइन और कानून के मुताबिक। इसका फैसला कौन करेगा ये बता दो। देखें, अगर वो इंटरप्रिटेशन की बात है, अगर हो सकता है कि गवर्नमेंट के अगर वो समझते हैं कि हमारे अगेंस्ट कोई चीज आ रही है, तो हो सकता है वो पार्लियामेंट से कोई इंटरप्रिटेशन कराएं। पार्लियामेंट कैसे इंटरप्रेट कर देना, मुझे पता है इंटरप्रिटेशन तो वही होगी, मगर जो कायरा साहब कह रहे हैं वो हो सकता है पार्लियामेंट की जब बात कर रहे हैं तो पार्लियामेंट से वो कोई चीज लेके जाएं और फिर वो कोर्ट में जा सकती है। ऐसी कोई बात नहीं है, कोई खुदा ना खास्ता ये रॉकेट साइंस या आसमान नहीं गिर रहा। लेट द कोर्ट डिसाइड और उसके बाद हुकूमत पार्लियामेंट में क्या अपना नुक्ता रखती है, उसके बाद फिर कोर्ट जाया जा सकता है। खुदा ना 4 दिन रह गए, 6 दिन रह गए सर, हो जाएगा। हाँ, 6वें दिन कुछ होगा। बड़ी अहम बात यह है कि पार्लियामेंट से फैसला, क्या उन्होंने आइन में कुछ तरमीम करनी है? फिर यह बात कि पार्लियामेंट ने जो आइन में तरमीम की है, इजाफा किया है, वो आया कॉन्स्टिट्यूशन के स्पिरिट के मुताबिक है या नहीं, ये भी सुप्रीम कोर्ट देख सकती है। इसलिए मैं ये फिलहाल फैसले पर है ना, क्योंकि असल मसला तो फैसले जो पर बात आएगा। आपने की है ना जी, वो फड्डे वाली, मुझे यूं लगता है कि पीपल्स पार्टी के दोस्तों ने हम लोग शहीद conclusion होने पे जा रहे हैं, खैर और जाए, फड्डा निकलने करने दें। की, और सर 3 साल से इसी कंक्लूजन में फंसे हुए ना। यानी 3 ये साल से वही तो सुप्रीम ज्यादा कोर्ट केस यही एनआरओ चल रहा है सुप्रीम ये कोर्ट वही में। सुप्रीम कोर्ट है जिसकी बहाली के लिए पीपल्स पार्टी ने भी हमारे साथ जद्दोजहद की। लेकिन जब वो ये समझते हैं
کہ یہاں نہیں وہ تو زرداری صاحب بھی مانتے ہیں نا, کہتے ہیں کاش سپریم کورٹ میرے نیچے ہوتی. تو یہ تو کوئی بات نہ ہوئی. آئین یہ نہیں مانتا تو پھڈا نہیں چلے گا. پھڈا کرنے سے ہم ایسا لگ رہا ہے کہ اگر پھڈا نہ بھی ہو نا تو ہم لوگ پھڈا کرائیں گے. نہیں کر رہے. 5 دن رہ گئے ہیں, ہم تو نہیں چاہتے. ان کا نقطہ نظر بڑا واضح ہے وسیم اختر صاحب. کیا گورنمنٹ کو نہیں پتا 5 دن رہ گئے؟ تو اسی لیے وہ کہتے ہیں نا کہ ہم آئین اور قانون کے مطابق پارلیمنٹ, یہ پارٹی ترجمان کر رہے ہیں. ان کی پرواہ نہیں. میں نے اسی لیے پارٹی پالیسی جاننے کی میں کوشش انہی کی. کو کوٹ کر رہا ہوں. ابھی انہوں نے جواب دیا ہے کہ ہم پارلیمنٹ میں جائیں گے. تو پارلیمنٹ میں جانے کا سپریم کورٹ کے فیصلے پہ کون پارلیمنٹ میں جاتا ہے سر؟ نہیں ہے نا, گھر پہ آخر نہیں ہے نا. اس پہ اگر جو بھی کنکلوژن ہوتا ہے, جو بھی ڈیسیژن آتا ہے, تو کورٹ تو موجود ہے. عدلیہ 4 دن کورٹ تو سامنے پھر فیصلہ دے سکتی عدلیہ ہے. کا فیصلہ جو ہے پارلیمنٹ میں اس پہ ڈسکشن ہو ہی نہیں سکتی. کورٹ تو پھر فیصلہ دے سکتا نہیں, کورٹ تو کر سکتی ہے نا یار. ہاں نہیں وہ تو کورٹ کا شرمیلا فاروقی صاحبہ فیصلہ دے سکتی ہے. آپ نے اپنے سیکرٹری اطلاعات کو بھی سنا, آپ نے سابق جج سپریم کورٹ کو بھی سنا. جج صاحب کہتے ہیں کہ آپ کو کرنا پڑے گا, سیکرٹری اطلاعات صاحب کہتے ہیں نہیں جی دیکھیں ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے خلاف ہیں یہ کورٹس, اور اسی لیے ہم اس معاملے کو پارلیمنٹ میں لے کر جائیں گے. جانے کیا کیا کہہ رہے ہیں. یہ پروویژنز موجود نہیں ہیں, لیکن فیصلہ یہ ہو گیا پیپلز پارٹی کی جانب سے کہ ہم نے یہ کام نہیں کرنا. اب سپریم کورٹ نے آپ کو آخری مہلت بھی دے دی ہے, تیاری ہے کوئی؟ کاشف صاحب دیکھیے, قاہرہ صاحب بہت ہی قابل احترام ہیں اور وہ ہمیشہ بڑی وضاحت کے ساتھ اور صاف صاف بات کرتے ہیں. انہوں نے کہیں بھی یہ بات نہیں کہی کہ جناب ہم فیصلہ نہیں مانتے یا ہم نہیں کریں گے یا کوئی پھڈا ہے. انہوں نے یہ بات کہی اور جو کہ حقیقت ہے, اور پیپلز پارٹی نے کبھی اس کے برعکس نہیں کہا. آئین اور قانون کے مطابق جو ہمیں یہ آئین آپ کا 18ویں دیکھیں لوگوں کو کنفیوز نہ کیا کریں, پھر کہتے ہیں جی آپ اندر کٹ ان کر دیتے ہیں. ہونے دیں, 5 دن اور گزرنے دیں. ہونے دیں نا. کیسے سمجھتے ہیں کہ کوئی ہم غیر آئینی کام کر دیں؟ جی جی چاہے وہ کہہ رہے ہیں وسیم اختر کے اوپر جب آپ عمل درآمد کی بات کرتے ہیں, میں نے آپ سے شروعات میں ایک بات کری کہ جب این آر او کے تحت تمام مقدمات کھل گئے, جن لوگوں کے کھلے وہ عدالتوں کے سامنے گئے, اپنے آپ کو حاضر کیا, ٹرائل دوبارہ سے ہوئی, جہانگیر بدر صاحب ہیں, ملک صاحب ہیں, دیگر لوگ ہیں, بڑی فہرست ہے, میرے والد صاحب بھی تھے, وہ تمام عدالتوں سے بری ہوئے ہیں. اب آپ مجھے ایک بات بتائیے کہ اس میں کون سی ایسی بات ہے جو آپ کو لگتی ہے کہ جس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا؟ اگر آئین کے اندر آپ سوئس عدالتوں کو خط نہیں لکھ رہے ہیں, جی عدالت جو ہے اس کو انٹرپریٹ کرے گی. ایک سیکنڈ, عدالت اس کو انٹرپریٹ کرے گی. دیکھیں آپ گئے این آر او سپریم کورٹ میں, کیس کا فیصلہ آپ کے خلاف آیا, آپ اپیل میں گئے, فیصلہ آپ کے خلاف آیا, اس اپیل کے فیصلے کے بعد بھی اب آپ کہہ رہے ہیں آئین اور قانون کے مطابق سیدھا سیدھا یہ کیوں نہیں کہہ سکتے کہ خط لکھیں گے؟ کاشف دیکھیں ان کے بھی لیگل ایکسپرٹس ہیں, ان کے بھی وکلا ہیں جو کورٹ کو فیس کر رہے ہیں. اب ہم لوگ جو ڈسکشن کر رہے ہیں اور جو سر اب معاملہ تو سیاسی آ گیا ہے. سیاسی لوگوں کو, ان لوگوں کو لے رہے ہو آپ جو اس پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں, اب ان کے ویوز لے رہے ہو آپ. تو یہ جو ان کے ویوز آ رہے ہیں اس میں سیاسی بھی ہیں, وہ لیگل ایکسپرٹ معاملہ سیاسی بن گیا وسیم ٹھیک اختر ہے, صاحب. مان رہا ہوں میں اس بات کو. اب وہ ویوز جو ہیں وہ ظاہر ہے ججز حضرات بھی سن رہے ہوں گے, تو میرے خیال میں ان کے جو لیگل ایکسپرٹ ہیں, جو وکلا ہیں, جو کورٹ فیس کر رہے ہیں, ان پہ چھوڑ دیں. ظاہر ہے ان کو مشورہ مل رہا ہوگا پارٹی سے, ان پہ چھوڑ دیں. اگر یہاں ٹیلی ویژن پہ سیاسی لیڈران اپنے مشورے دیں گے, باتیں کریں گے, آج تو پارلیمنٹ میں نہیں جاتا نا. دیکھیے میرا پوائنٹ آپ نے لیا ہوگا. میں سمجھ گیا ہوں, لیکن پارلیمنٹ 2 سال سے انتظار کر رہے ہیں کہ یہ لیگل وکلا کو اچھی بات کریں. وہ گورنمنٹ آف دا ڈے کے پاس ہوتی ہے. 4 دن آ رہے ہیں. سینئر آدمی یہ کہتے ہیں کہ جناب ہمیں توہین عدالت کی کوئی پرواہ نہیں. جب پارلیمنٹ میں ایک سینئر پارلیمنٹیرین یہ بات کہے گا تو پھر آئین عدالت کی ریسپیکٹ کہاں گئی کہ جی ہم عزت کرتے ہیں, پھر آئین پر عمل درآمد کہاں گیا, اور پھر یہ رویہ کہاں ہے کہ ہم نہیں پرواہ اللہ میاں کی قانون کی دھجیاں ہاتھ میں لے رہے ہیں, یا قانون کی دھجیاں اڑانے والے سر سپریم کورٹ نے فیصلہ کر دیا ہے بھائی, سپریم کورٹ کو ہم ڈیسائیڈ کر پری دیا. جج نہیں کر رہے, فیصلہ ہو گیا ہے. ہاں تو اس کو اس نے کہا خط اگر لکھو. امپلیمنٹ نہیں کر رہے تو کورٹ کچھ اور کرے گا. اور ریویو سر لیکن ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بجائے اس کے ٹکراؤ ہو اور کوئی لوگ عقل کی بات کریں, حکومت پہلے عقل کی بات کیوں نہیں کرتی؟ اگر پرائم منسٹر کے اوپر کنٹمپٹ لگا دیا گیا, سارے چینلز بہت دفعہ یہ بات کر چکے ہیں نا, اور اب دن کم رہ گئے, ہو سکتا ہے وہ سبق سیکھ گئے ہوں, تو 4 دن اور ٹھہر جائیں کاشف بھائی. شرمیلا فاروقی صاحب 4 دن ہمیں ٹھہر جانا چاہیے, اس کے بعد کچھ بدلے گا؟ ویسے آپ کی پارٹی پوزیشن میں کچھ بدلے گا؟ میری تو گزارش اس وقت سپریم کورٹ سے یہ ہوگی اور چیف جسٹس فار چودھری صاحب سے یہ ہوگی کہ جہاں وہ اتنی چیزوں پہ سو موٹو نوٹس لیتے ہیں اور اس میں فیصلے کرتے ہیں, اس پہ بھی نوٹس لے لیں کہ جو مقدمات اس وقت زیر التوا ہیں کسی بھی عدالت میں پاکستان کی, خصوصاً سپریم کورٹ کے اندر, اس میں خدارہ ٹاک شوز اور دیگر معاملات پہ تبصرے نہ ہو,
क्योंकि जब तबसरे होते हैं, जब आप बात करते हैं राइट ऑफ इन्फॉर्मेशन की, जब आपके जजमेंट्स, वर्डिक्ट्स और डेली की जो आपकी प्रोसीडिंग्स हैं जब अखबारों में छपेंगी और रात को टॉक शोज में डिस्कस होंगी, तो कोई ना कोई बात, कोई ना कोई लफ्ज ऐसा निकलेगा जिससे जज साहिबान जो है समझेंगे कि कोई तौहीन हो गई अदालत बात की। तो अच्छी है, बात तो अच्छी है, तजवीज अच्छी है, लेकिन पार्लियामेंट में आइन ये पाबंदी लगाता है कि अदलिया का जो रवैया है, अदलिया के फैसले हैं, पार्लियामेंट में वो डिस्कस नहीं होंगे। लेकिन जब आप और ये पार्लियामेंट में डिस्कस ये क्या पाबंदी है? अदलिया का फैसला, दो प्रॉपर्टी है, दो चीजें, अदालत का फैसला, पब्लिक प्रॉपर्टी। पूरी डिटेल नहीं, अगर कोई केस चल रहा है तो वो उनके रवैये नहीं, आप डिस्कस नहीं कर सकते, चल रहा हो, फैसला आ जाए। आप ये बताइए, फैसला आ गया सर एनआरओ का। पीपल्स पार्टी के ऊपर जुल्म क्यों है? मुझे आप बताइए, अयाज अमीर साहब जो हैं हर चौथे दिन एक आर्टिकल लिख देते हैं जिसके अंदर अदालत को भी वो घसीटते हैं। मारवी सरमत साहिबा हैं, असमा जहांगीर साहिबा हैं और दीगर इतने सारे कॉलम से एडिटोरियल्स लिखे जा रहे हैं। खुदारा उनको भी बुला लें, उनके पास आइन में तरमीम का इख्तियार नहीं। उनका नुकता यह है कि आपने कंटेम्प्ट हम पे लगाई, इतने सारे दूसरे लोग कंटेम्प्ट की बातें करते हैं, उन पर कंटेम्प्ट क्यों नहीं लगती? किन्होंने? यह पीपल्स पार्टी का नुकता नजर। बात यह है जी कि उन्होंने ये ले जाए ना, कंटेम्प्ट ये थोड़ी लेकर जाएंगे, वो तो कंटेम्प्ट फील होगी तो लगेगी। एक फैसला बराह रास्त आया और पीआईडी में बैठ के एक फैसला आया। और एक्चुअली मेरी आज किसी पीपल्स पार्टी के रहनुमा से बात हुई, उनका भी ये कहना था, उन्होंने कहा हम पे तो कंटेम्प्ट लगा देते हैं आसानी से। अब अच्छा मैं ये कह और रहा इतने हूं लोग कि इतनी बात करते हैं, एक आदमी बैठा है हुकूमत उन्हें नाम दिए के सारे। एक इदारे में, वहां सेक्रेटरी इतलात है, वहां बाबर अवान है, वहां एक मिनिस्टर बैठे हुए हैं इंफॉर्मेशन के, वहां वो बैठ के उस फैसले पे तबसरा करते हैं सरकार की तरफ से। अब उस पर अगर अदालत नोटिस ना लेगी तो कौन करेगी? यानी जिस हुकूमत ने इंप्लीमेंट करना है सुप्रीम कोर्ट का फैसला, वो उस पर जब राजधानी करेंगे और उसको ये कहेंगे कि जनाब हम नहीं मानते, तो फिर क्या करेगी अदालत? अदालत ने तो नोटिस लेना है उसका, अदालत इम्प्लीमेंटिंग। काशिफ साहब, मुझे आप इजाजत दीजिए, मुझे एक सवाल पूछना है आपसे भी। जी हुक्म, और जल्दी जनाब कीजिएगा, सिद्दीकुल टाइम कम है। फारूक साहब से भी सुनिए। बात यह है कि पिछले 30 दिसंबर को आपको याद है कि एक इंक्वायरी बिठाई थी चीफ जस्टिस साहब ने। ये लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस है, जस्टिस शरीफ साहब, उन पर कातिलाना हमले की। और उस इंक्वायरी कमीशन के अंदर भी वही बलूचिस्तान के चीफ जस्टिस जो आज बैठे हुए हैं मेमो गेट कमीशन में, उसमें वो भी मेंबर थे। उस कमीशन की रिपोर्ट आ चुकी है। आज हम उस पर 4 जनवरी अमल दरामद नहीं हुआ। उस कमीशन की रिपोर्ट पे आज तक कोई एक्शन नहीं लिया गया। मैं एक ब्रेक ले लूं? जिम्मेदार ठहराया है पंजाब गवर्नमेंट को, मैं ब्रेक ले लूं? पंजाब की स्पेशल ब्रांच को। अब मेरा ब्रेक का वक्त हो गया, मैं माफी चाहता हूं, एक नाज़रीन लेते हैं छोटा सा ब्रेक जरूर। वो इनका नुकता दुरुस्त है कि वो कमीशन ने उसकी रिपोर्ट दी थी, उस रिपोर्ट पर पंजाब हुकूमत ने अमल दरामद क्यों नहीं किया, लेकिन लेते हैं छोटा सा ब्रेक। कभी ब्रेक के बाद वापस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे थे जो एनआरओ का मामला हो, मेमो गेट का हो, या अब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के जो नोटिस इशू किए गए हैं, क्या जिसका प्रोग्राम में बहस हुई, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, उसकी तशरीह करने का इख्तियार अब क्या सियासतदानों के पास है? क्या अब यह वक्त आ गया है कि सुप्रीम कोर्ट के वो तमाम फैसले जो हुकूमत की मर्जी के शायद खिलाफ हैं, उन पर अमल दरामद इस हुकूमत की मजबूरी बन गई है? सुप्रीम कोर्ट ने 10 तारीख की डेट दी है, जिस वक्त जब तक आखिरी मोहलत है इनकी, जब तक उनको अमल दरामद करना पड़ेगा और एनआरओ के केस में खत लिखना पड़ेगा स्विस कोर्ट को। क्या पीपल्स पार्टी ये काम करेगी? ये नुकता अगले 4 दिन तक ज़ाहिर जेर बहस रहेगा। देखते हैं 10 तारीख को सुप्रीम कोर्ट क्या करेगी। काशिफ अब्बासी को इस्लामाबाद से इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।